बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैरियत होंगे। मेरे दोस्त, सबसे पहले आपको आज सबसे बड़ी भेड़ें, नस्ली भेड़ें आपको चेक करवानी है। आप वीडियो के साथ जुड़ा रहें और बच्चों वाली भी चेक करवानी है, प्रेगनेंट भी चेक करवानी है। गर्मी बहुत ज़्यादा है, आपको नज़र आ रही होगी, बाकी पसीना कितना ज़्यादा है। और मुख्तसर जी वीडियो होगी। अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो अबूबकर गोट फार्म को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब किया। और जानवर बड़ी तादाद के अंदर हैं, लेने वाले बहुत ही कम हैं। इंशाल्लाह ताला आप वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मंडी महंगी जा रही है या सस्ती जा रही है। आप अपने शहर, अपने मंडियों से भी रेट चेक करना है, यहाँ का भी आप रेट चेक करना है। अगर 2 से 3 हज़ार का फ़र्क हो तो फिर भी वहाँ से लेना चाहिए, यहाँ आने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर ज़्यादा फ़र्क हो 8 से 10 हज़ार तो फिर यहाँ आना चाहिए, आपको बड़ा फ़ायदा होगा। आपने ज़ीरो सहीद बकरे लेने हैं या मुंदरे लेने हैं या मुंदरी भेड़ें लेनी है या बकरियाँ लेनी है। मेरा गाजी खां में हर रोज़ की मंडी होती है, मुख्तलिफ जगह होती है। अगर दोस्त रब्ता करके आएंगे इंशाल्लाह ताला आपको गाँव की मंडी कराएंगे सस्ती तरीन, ताकि आप ज़्यादा टाइम भी सेल करेंगे, आपको रोज़ी मिलेगी। बाकी बैक कैमरा से इनकी सारी मालूमात देता हूँ। मेरा जो फार्म है देरा गाजी खान लारी है से 4 किलोमीटर फासले पे मेन रोड के ऊपर ही है। अगर कोई दोस्त भाई आएंगे अबूबकर गोट फार्म का इंतखाब करें जो हक सच पे मबनी है, ना ही कोई धोखा फ्रॉड होगा, ना ही आपको सुबह मायूस किया। बाकी आप वीडियो मुकम्मल देखें, वीडियो को सब्सक्राइब करें। माशाल्लाह सबसे पहले ये मुंदरी भेड़ आपको चेक करवा देता हूँ, लाखे में आ रही है। बड़ी हैवी भेड़ है और ख़ूबसूरत भेड़ है। मालिक से इनकी डिमांड लेंगे, क्या डिमांड कर रहा है, फुल फाइनल क्या हो जाएगी, ये गब्बा ने खा लिए, ये सारी बात मालिक से पूछेंगे। और भेड़ आप चेक कर सकते हैं, सबसे बड़ी हैवी भेड़ है और इनका फेस भी आप चेक कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान उम्र क्या है, कितने दांतों में क्या है? दांतों में 4 है। 4 दांत है। क्या गब्बा ने खा ली है? नहीं, गब्बा ने 4 महीने के। क्या डिमांड कर रहे हो? 45 हज़ार फाइनल 40 हज़ार के। और जिम्मेवारी की गब्बा ने ना माशाल्लाह जिम्मेदारी की भाई कहता है। गब्बा ने 4 महीने की, दांतों में 4 दांत है। डिमांड इनकी फाइनल 40 हज़ार है। सबसे बड़ी भेड़ है। वीडियो के अंदर आपको जो भी जानवर पसंद है, अगर आप किसी मजबूरी की वजह से नहीं आ सकते, कार्गो हो जाएगी। अगर आप 1 दिन या 2 दिन के बाद भी आएंगे तो टोकन बयाना लगवा के ये जानवर अपने नामे भी करवा सकते हैं। बाकी आगे चल के आपको मज़ीद भी चेक करवानी है, आप वीडियो के साथ जुड़ा रहे, वीडियो मुकम्मल देखें। माशाल्लाह ये भी और भाई के पास भेड़ें खड़ी हुई है, इनकी भी भाई से डिमांड लेते हैं। ये गब्बा ने खाली है, दांतों में क्या है, क्या डिमांड कर रहा है, फुल फाइनल क्या हो जाएगी। और भेड़ें खूबसूरती आप चेक कर सकते हैं। माशाल्लाह से एक से बढ़कर एक चीज़ें हैं। माशाल्लाह मैली कुचेली आपको भेड़े की वीडियो दिखा रहा हूँ। अगर ये दोस्त मंडी करना चाहते हैं मेरा दोस्त, सबसे पहले आपने, और मेरा व्हाट्सअप नंबर मौजूद है, इनके आप रब्ता करना होगा। आपको गाँव की मंडी बताएंगे ताकि आप जानते टाइम भी सेल करेंगे, आपको रोज़ी मिलेगी। ये गब्बा ने खा लिए, दांतों में क्या है, सारी बात मालिक से पूछेंगे। बड़ी तादाद के अंदर आज जानवर आए हुए हैं, गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, बाकी सारी बात भाई से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान ये गब्बा ने खा लिए? ये गब्बा ने कितने महीने के? 4 महीने। 4 महीने। दांतों में क्या है? 2 दांत 4 दांत। 2 दांत 4 दांत। क्या डिमांड कर रहे हो? डिमांड भी ना करें 35 फाइनल 30 हज़ार। माशाल्लाह 35 मांग रहा है, फाइनल 30 हज़ार। मुंह से 2 दांत 4 दांत, 4 महीने की गब्बा भाई बता रहा है। 4 भेड़ें इनके पास। आप भेड़ें क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं। बाकी गर्मी बहुत ज़्यादा है, मुख्तसर जी वीडियो होगी, आप वीडियो मुकम्मल देखेंगे। वीडियो के अंदर जो भी जानवर पसंद है जल्द व्हाट्सअप स्क्रीनशॉट सेंड करें। अगर मंडी में नहीं सेल होंगे तो आप दोस्तों को मिल जाएगा। माशाल्लाह ये भी 2 भेड़ें भाई के पास खड़ी हुई है। भेड़ें तो 4 है, मैं 2 भेड़ें आपको चेक करवा देता हूँ। बड़ी जो हैवी है, अच्छी भेड़ें माशाल्लाह। ये एक लाखे में आ रही है और ये भी कक्के में आ रही है। इनकी भी मालिक से डिमांड लेंगे। गब्बा ने खा लिए, दांतों में क्या है, फुल फाइनल क्या हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान दांतों में क्या है? भाईजान ये दुनिया में फिर है। अच्छा 2 दांत। इन जोड़े का आप बताएं ना। जोड़े का मतलब 40 गब्बा ने खा लिए। कितने महीने के? 3 महीने के। और फाइनल क्या हो जाएगी? फाइनल 35 माशाल्लाह 35 हज़ार इन 2 भेड़ों का कर रहा है। 70 हज़ार डिमांड कर रहा है। 3 महीने की गब्बा ने। भेड़ें भी आप चेक कर सकते हैं, बड़ी हैवी भेड़ें, अच्छी भेड़ें माशाल्लाह से। ये भी भेड़ खड़ी हुई है भाई के पास, बिल्कुल गब्बन तैयार भेड़ है माशाल्लाह से। और इनकी भी मालिक से डिमांड लेते हैं। इनका फेस आप चेक कर सकते हैं और खूबसूरत भेड़ है, लाखे में आ रही है। इनका हवाना चढ़ा भी आपको चेक करवाता हूँ। बाकी सारी बात मालिक से पूछेंगे।
اور ماشاءاللہ یہ کتنی دن کے بعد بچے دے گی اور دانتوں میں کیا ہے اور ان کا ہمانا چڈا بھی آپ دوست چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ سے بالکل تیار بھیڑ ہے. اور بھائی سے پوچھتے ہیں ان کے پاس کتنی بھیڑیں تھی اور کتنی سیل ہوگی ہے کتنی موجود ہے, یہ ساری بات مالک سے. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. بھائی جان کتنی پیس آج دکھا رہے ہو؟ بھائی 5 بھیڑ ہیں. 5 بھیڑیں. آپ کو سیل کی ہے نہیں کی؟ نا بھائی جان یہ تیار بھیڑ ہے. یہ فل تیار ہے بچے رہے. یہ دانتوں میں کیا ہے؟ جی دانتوں میں 4 دانت ہے بھائی جان. 4 دانت ہے. اچھا اور بھی آپ چیک کروا دینا. یہ نا ریڈ کلی دا وہ کلیا. اچھا ان کا ریٹ کیا کر رہے ہو؟ میرا بندہ 70 روپیہ. فائنل 60,000. 60,000 جی ہاں. کمی پیشی ہوئے تھی انشاءاللہ محبت ہو جائے. ماشاءاللہ. یہ 60,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. بالکل تیار بھیڑیں اور کی آگے چل کے ان کی اور بھی بھیڑیں چیک کروانی ہے. آپ ویڈیو کے ساتھ جڑا رہے. اور یہ 5 چیک کروا رہا ہے اور 4 اور بھی آپ ان میں چیک کرتے ہیں. اور یہ جو ہے نا سب سے پہلے یہ بھی آپ فیس کوالٹی آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ سے. اور بھائی سے پوچھیں گے نمبر 1 والی کا فیس چیک کریں اور نمبر 2 والی کا بھی آپ فیس چیک کر سکتے ہیں اور نمبر 3 والی کا بھی فیس چیک کرتے ہیں. یہ بھائی سے پوچھتے ہیں دانتوں میں کیا ہے اور فائنل کیا ہو جائے گی. ماشاءاللہ بھیڑیں آپ چیک کر سکتے ہیں. خوبصورت بھیڑیں ہیں. 4 پیس ہیں ان کے پاس اور بھائی کی ساری بات مالک سے پوچھیں گے. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. بھائی جان یہ دانتوں میں کیا ہے؟ بھائی جان یہ 4 دانت ہے. وہی 4 دانت. وہ بھی 4 دانت ہے یہ بھی 4 دانت ہے. کیا ڈیمانڈ کرو ان کی؟ اس کا 60,000 روپیہ. 30,000 اور 60 والی میں کمی پیشی ہو جائے گی؟ 60,000 کمی پیش ہو گیا. ہو جائے گی. اور یہ دانتوں میں کیا بتائیے؟ 4 دانت. گبن کتنے مہینے کی؟ ماشاءاللہ یہ ہمانا بنا رہی ہے. بھائی کہتا ہے ایک جو ہے نا دانتوں میں کھیری ہے. نمبر بتا دیں اپنا. 0341 58 47 002. ماشاءاللہ یہ بھیڑ بھی فل تیار ہے. بھائی کہتا ہے اور ماشاءاللہ بڑی ہیوی بھیڑیں ہیں. ان 4 بھیڑوں کی 30,000 مالک ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ہاں جی. اچھا نسل ماشاءاللہ نسل بھائی کہتا ہے چیک کر لیں اور خوبصورتی بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. یہ والی دانتوں میں کھیری ہے ابھی. باقی آگے چل کے آپ کو مزید چیک کرواتے ہیں. اور یہ ویڈیو کال پہ دیکھنا چاہیے. بھائی نے نمبر بھی بتا دیا. جلد آپ رابطہ کریں گے تو یہ جانور آپ کو مل جائے گا. ماشاءاللہ یہ بھی 2 بھیڑیں بھائی کے پاس کھڑی ہوئی ہے. بھائی سے پوچھیں گے دانتوں میں کیا ہے کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے فل فائنل کیا ہو جائے گی. ماشاءاللہ ان کا فیس چیک کروائیں. ماشاءاللہ یہ بھی چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ سے. اور نمبر 2 والی بھی اور نمبر 1 والی نمبر 2 والی یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. خوبصورت بھیڑیں ہیں. باقی بھائی سے ڈیمانڈ لیتے ہیں. یہ گبن کتنے مہینے کی ہے دانتوں میں کیا ہے فل فائنل کیا ہو جائے گی؟ بھیا نے گبن ہے خالی ہے کتنے مہینے کی؟ 3 مہینے. 3 مہینے. دانتوں میں کیا ہے؟ ایک 2 دانت ہے ایک 4 دانت. ایک 2 دانت 4 دانت. کیا ڈیمانڈ کرو؟ 70,000 فائنل فائنل 50,000. 65,000. ماشاءاللہ 70,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. فائنل جو بھائی کہتا ہے 65,000 کا جوڑا مل جائے گا. بھیڑیں بھی آپ چیک کریں خوبصورتی بھی آپ چیک کریں. باقی آگے چل کے آپ کو مزید چیک کروانی ہے. آپ ویڈیو کے ساتھ جڑا رہے ہیں. ویڈیو مکمل. ماشاءاللہ یہ بھی 4 بھیڑیں بھائی کے پاس کھڑی ہوئی ہے. ان کی بھی بھائی سے ڈیمانڈ لیں گے. کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے دانتوں میں کیا ہے فل فائنل کیا ہو جائے گی؟ اچھا گاہک کھڑے نا ریٹ نہیں بتائیں. ماشاءاللہ سے بھائی کہتا ہے ریٹ ہم نہیں بتائیں گے. کسٹمر لگے ہوئے ہیں اور ان کا اگر آپ کو پسند آئے گی تو ان کا ریٹ کال کے اوپر ہوگا. یہ 4 بھیڑیں آپ چیک کر سکتے ہیں. خوبصورت بھیڑیں ہیں ماشاءاللہ سے. ایک سے بڑھ کر ایک چیزیں ہیں. باقی میرے دوست آپ بھیڑیں کوالٹی آپ چیک کر سکتے ہیں. بھیا نے گبن ہے خالی ہے؟ گبن ہے. کتنے مہینے کی؟ 4 مہینے. دانتوں میں کیا ہے؟ 2 دانت 4 دانت. ٹھیک ہو گیا. 2 دانت 4 دانت ہے. اور ماشاءاللہ ان کو جو ہے نا ریٹ کم فارم نہیں کرتے اور ریٹ کال کے اوپر اگر یہ والے بھی 4 بھیڑیں آپ نے لینی ہے. ماشاءاللہ آپ بھیڑیں چیک کر سکتے ہیں. بڑی تعداد کے اندر جانور موجود ہیں. جانور بھی آپ کو چیک کروا دیتے ہیں کہ کتنی جانور آئے ہوئے ہیں آپ کے سامنے. جدھر میں آپ کو کیمرہ گھماتا رہوں تو جانور آپ کو نظر آئیں گے. باقی میرے دوست میں جو ہے نا آپ کو گرمی بہت زیادہ ہے. میں پسینہ بالکل کپڑے پسینے سے تارو ہو گئے ہیں. اسی وجہ تو ویڈیو ختم کرتے ہیں. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جلد دوستوں بھائیوں کے ساتھ ملیں گے. اگر یہ منڈی کرنا چاہتے ہیں ہر روز کی منڈی ہے مختلف جگہ پہ ہوتی ہے ماشاءاللہ. ان کا جو ہے نا اور ماشاءاللہ آپ چیک کر سکتے ہیں کتنا زیادہ گرمی ہے کہ جانور کسنا اور جو ہے نا بالکل چھکیج رہے ہیں. آپ چیک کر سکتے ہیں. باقی آگے چل کے میرا دوست آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے دکھائی ہوگی. اس ویڈیو میں آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جلد دوستوں بھائیوں کے ساتھ ملیں گے. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.